अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं भेजा फ्राई का नया एपिसोड। बिल्कुल जी, सबसे पहले आज जैसे कि आप सब जानते हैं कि 25 दिसंबर है और क्रिसमस डे है। तो आप सबको जो जो मुझे देख रहे हैं, जो मुझे नहीं भी देख रहे हैं, उनको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत क्रिसमस की मुबारकबाद और मैरी क्रिसमस। और मैं उम्मीद करती हूँ कि जो आगे नया साल शुरू होने वाला है वो आप सबके लिए अच्छा हो। आप सब लोग खुश रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें, एक दूसरे को तंग ना करें। और बाकी तो आप जानते ही हैं कि लोगों को जो है बात करने के लिए लोगों को कुछ चाहिए होता है, और लोग जो हैं वो बातें तो करते ही रहेंगे, चाहे हमारे बारे में अच्छी करें या बुरी। वो जो आपने गाना तो सुना ही होगा ना, राजेश खन्ना जी का, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। तो बिल्कुल जी, हम भी इसी सॉन्ग को सुनते हैं और उसके बाद जब लोग कुछ उल्टा सीधा बोलते हैं तो हम एक कान से सुन के और दूसरे कान से बाहर निकाल देते हैं। लेकिन ये कि अगर वो लिखने वाली बात हो तो जाहिर उसको हम पढ़ के और इग्नोर कर देते हैं। तो वो अपने काम पे लगे रहिए, और जो आपका कहना चाहिए, आपकी फील्ड है जिसमें भी आप काम करते हैं, चाहे आप जर्नलिस्ट हैं, चाहे आप टीचर हैं, चाहे आप मीडिया से हैं, चाहे आप किसी भी फील्ड से हैं, आप वहाँ पे खूब मेहनत के साथ काम कीजिए और ज़रूर आप लोग आगे बढ़ेंगे। खैर, वो तो आगे बढ़ेंगे सो बढ़ेंगे और पता नहीं कब बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हम आगे बढ़ते हैं और अपनी न्यूज़ की तरफ चलते हैं। लेकिन सबसे पहले जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बाकी हमेशा की तरह आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने अपने बिजी शेड्यूल में से टाइम निकाला और आकर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, या कोई भी हमारी दूसरी वीडियोस जो है उसको आप देखते हैं। और मैं समझ सकती हूँ कि आजकल लोग जो हैं बहुत बिजी रहते हैं, और ये एक बहुत बड़ी बात है कि आप बिजी शेड्यूल में से टाइम निकालें और आकर हमारी वीडियो देखें। और वीडियो देखने से पहले दिमाग साइड पे रख दीजिए, इसलिए कि हम कोई इंटेलेक्चुअल्स वाली बातें नहीं करते। हमें बिल्कुल भी इंटेलेक्चुअल्स की तरह बोलना नहीं आता, और ना ही हमें उस तरह से बातें करनी आती है। हम सीधी सादी बात करते हैं, सीधे साधे। जो लोग आपको आम पब्लिक नजर आती है, चाहे वो हिंदुस्तान की हो, चाहे पाकिस्तान की हो, चाहे दुनिया में कहीं की भी हो, उसी किस्म की हम बात करते हैं, उसी तरह से हम न्यूज़ देते हैं। तो इसलिए प्लीज़ कोई उम्मीद ना लगाइए हमसे कि हम आपको कोई बड़ी कोई इंटेलेक्चुअल किस्म की कोई बात बताने वाले हैं। ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन खैर, हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि जी, इमरान खान साहब की गवर्नमेंट, यानी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान साहब, उनकी गवर्नमेंट ने एक और मिनी बजट तैयार कर लिया है पाकिस्तान की पब्लिक के लिए। और मुझे पूछना था इसके ऊपर मुबारकबाद किसको देनी है, इसलिए कि पब्लिक की तो जिसे कहते हैं बैंड बजी हुई है, और सब लोग परेशान है कि जी अब होगा तो क्या होगा और हम किस तरह से गुजारा करेंगे। लेकिन खान साहब कहते हैं कि जी घबराना आपने बिल्कुल नहीं है। साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि जी 80 करोड़ और 23 लाख डॉलर्स जो हैं वो हमें लोन में और मिल गए हैं। और अब इसके साथ ही साथ मजीद इधर उधर उधर इधर से भी हमने कुछ वर्ल्ड बैंक से और दूसरे आईएमएफ और दूसरी जगहों से भी कुछ ना कुछ कर्जा हमने ले लिया है, अल्हम्दुलिल्लाह। इसलिए कि हम कर्जा मांगने में, भीख मांगने में हमें कोई पीछे छोड़ ही नहीं सकता, इसलिए कि हमें इस बात का बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है। सालों से हम यही करते आ रहे हैं और इसी तरह से हम पैसे लाते रहे। लेकिन अब हुआ ये है कि जी जैसे जैसे पाकिस्तान के पास डॉलर्स, यानी लोन की शक्ल में डॉलर्स हमें मिलना शुरू हुए हैं, उसके साथ ही दुबई की प्रॉपर्टीज के रेट जो है वो बढ़ गए हैं। वो क्यों बढ़ गए? वो बिल्कुल इसलिए कि वो, आपको पता है ना, जो बहुत सारे मेडल्स लगा के, बहुत सारे इधर फूल लगा के, और बहुत सारे, आपको पता है ना, वो ड्रेसिंग करके आते हैं ना कुछ लोग। नहीं नहीं नहीं, मैं आपको उनकी बात नहीं करी जो नौटंकी करते हैं। मैं मतलब जो स्टेज पे काम करते हैं, मैं एक बात कह रही हूँ, आप लोग समझ जाए ना मैं किसको कह रही हूँ। तो आपको पता है ना कि जैसे ही पैसे आते हैं वो सब लोग जो है वो प्रॉपर्टी लेने चले जाते हैं। तो कभी दुबई में, तो कभी अमेरिका में पापा जॉन्स, तो कभी आप जानते हैं कि जी कभी ऑस्ट्रेलिया में आइलैंड खरीद लेते हैं। वैसे करेंगे क्या इतना बड़ा आइलैंड लेके? मुझसे तो एक इतना सा 2 कमरे का मेरा अपार्टमेंट है, वो नहीं हैंडल होता, तो पता नहीं इतना बड़ा आइलैंड लेके इन लोगों ने करना क्या है। लेकिन खैर, हम आगे बढ़ते हैं। अब हम गरीबों को क्या इनकी बात समझ आनी है, डॉलर वालों की। लेकिन खैर, पाकिस्तान के पास अभी जो है वो, एक मैंने जैसे आपको बताया कि 80 करोड़ और तकरीबन 23 लाख डॉलर और मिल गए हैं। ऑफ कोर्स लोन है, कर्जा है, और कोई मतलब वापस भी करना है, जो कि हम कर देंगे, खा थोड़ी जाएंगे। मतलब
कर ही देते हैं, अगर हम वापस ना कर रहे होते तो लोग हमें देते थोड़ी चले जाते। ये और बात है कि हमें टोपी ड्रामा करना बड़ा अच्छा आता है। तो अभी तो हम कोशिश कर रहे हैं कि जी थोड़े कोरोना केसेस भी हमारे यहाँ निकल आए। ये जो नया कोरोना आया ना, ओमिक्रॉन के क्या नाम है उसका अजीब सा, तो वो अगर हमारे पास 2-4 केसेस निकल आए तो बस हमारे तो फिर जानते हैं ना आपके 5 उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में होगा। ये हमारे यहाँ बोला जाता है। मुझे नहीं पता कि आपके यहाँ ये मुहावरा इस्तेमाल होता है कि नहीं, लेकिन फिर तो समझे कि बस हमारी तो फिर मौजा ही मौजा। लेकिन अभी देखते हैं क्या होता है, और ये वायरस हमारे पास आता भी है कि नहीं आता। लेकिन खैर फिलहाल हमारे पास डॉलर आ गए हैं, और जैसा मैंने आपसे कहा कि दुबई की प्रॉपर्टी के रेट जो है वो सुना है कि हाई हो गए हैं, और हमारे यहाँ लोग जो है वो जाने वाले हैं बस लेने के लिए, और यही तो काम रह गया। लेकिन साथ साथ जैसे मैंने कहा कि मिनी बजट भी आ रहा है, और आम पब्लिक जो है, जो कि नौकरी पेशा है, जो सुबह से रात तक बेचारी काम करती है और तब जाके घर में जो है कुछ उनके खाना पकता है, वो जरूर परेशान है। लेकिन उससे फर्क क्या पड़ता है? ना गवर्नमेंट को फर्क पड़ता है, और ना ही किसी उनके, जिसे कहना चाहिए सैनेटर्स को, ना ही किसी और को फर्क पड़ता है, ना उनके पार्लियामेंटेरियंस को फर्क पड़ता है। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि आप जानते हैं कि डॉलर रेट पाकिस्तान में ऊपर से ऊपर होता चला जा रहा है। अभी भी 178 है, लेकिन बीच में 180 भी टच कर चुका है, और कहा यही जा रहा है कि शायद अभी फिर 180 और इस तरह से आगे बढ़ जाएगा। तो उस पे खान साहब ने कोई बात की है, मेरी तो कुछ समझ नहीं आया। आपको पता है कि मुझे तो मुश्किल बातें समझ ही कोई नहीं आती। अगर आप में से किसी को समझ आए तो प्लीज मुझे बताइएगा जरूर। मैं वीडियो दिखाती हूँ और फिर पूछती हूँ कि आपको कुछ समझ आए खान साहब कह क्या रहे हैं। और पाकिस्तान आज किधर खड़ा है? हमारे सारा मसला ही आता ये है कि हम थोड़ी देर के बाद, जैसे हम थोड़ी इकोनॉमी ग्रो करती है, हमारे पास डॉलर्स की कमी हो जाती है, क्योंकि ग्रो करने के लिए इंपोर्ट्स बढ़ती हैं, मशीनरी इंपोर्ट्स जो भी, और उसकी वजह से हमारा बॉटलनेक आ जाता है करंट अकाउंट का, यानी हमारे मुल्क में डॉलर्स की कमी होती है, वो प्रेशर पड़ता है हमारे रुपए पे और रिजर्व्स पे, और फिर हमें तकरीबन 20 दफ़ा हमें IMF के पास जाना पड़ता है। वो जी, तो ये थे इमरान खान साहब, और इमरान खान साहब द इकोनॉमिस्ट। उनका कहना है कि जी पाकिस्तान की इकोनॉमी बढ़ती है तो डॉलर की कमी हो जाती है, डॉलर की कमी हो जाती है तो हमें IMF के पास जाना पड़ता है, और उसके बाद अब्बा डब्बा जब्बा। तो बिल्कुल खान साहब का ये कहना है, और अगर आप में से किसी के समझ में आ गया हो कि वो कहना क्या चाह रहे थे तो प्लीज मुझे जरूर बताइएगा, क्योंकि मेरी तो बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा कि खान साहब क्या कहना चाह रहे हैं। लेकिन ये जरूर है कि इस तरह की बातें तो आप समझ ही सकते हैं कि बार बार कही जाती हैं, और बार बार हमारी इकोनॉमी जो है वो कहाँ जा रही है। लेकिन खैर हम आगे बढ़े और आपको बताएंगे। जी शिबली फराज साहब का कहना है कि जी जो उन लोगों ने भंग के पौधे लगाए हैं, और पाकिस्तान में जो भंग के पौधे लगाए जा रहे हैं, उससे जो है वो इकोनॉमी हमारी बहुत ग्रो करेगी, और बहुत जबरदस्त तरीके से जो है ना वो हमारी इतनी ज्यादा इकोनॉमी हो जाएगी कि बल्कि हम दूसरी कंट्रीज को लोन देने लग जाएंगे। और आप देखिए तो वो उसका उन्होंने ओपनिंग भी कर दिया, और वो इनॉग्रेशन में गए थे, और वो क्या बात कर रहे हैं। सर सामने देखिएगा। भंग के नशे में एक हो गए हम, बम चिक बम बोले बम चिक बम बम। जी ये थे शिबली फराज साहब, और ये भी जी मिनिस्टर है इमरान खान साहब की पार्टी में, और उनका कहना है कि जी भंग के पौधे हम लगा रहे हैं और उससे जो है इकोनॉमी हमारी बहुत ग्रो करेगी। इसका मतलब है कि वो फिर यहाँ पे यही होगा दम मारो दम। तो कुछ इस तरह का सीन मुझे होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन बहरहाल अब जाहिर है ये चीज तो खान साहब को देखनी चाहिए कि क्या क्या चीजें यहाँ पर हम बना सकते हैं, क्या क्या चीजें हम दुनिया को दे सकते हैं। अब हम ड्रग्स पे उतर आए हैं, अब हम भंग पे उतर आए हैं, तो फिर सीधे सीधे और दूसरी चीजें जो होती हैं वो भी शुरू कर दें सर। जो लेते हैं ना, तो फिर ये कि मेरा ख्याल है यही शुरू कर दें। शायद अफगानिस्तान से हमने यही कुछ सीखना है, और फिर हमने इसी तरह की चीजें आगे लेके जानी है। इसलिए कि हमारे पास तो कोई ऐसा पढ़ा लिखा इंसान, हमारे पास तो है नहीं ऐसी यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस जहां से हम किसी कहीं के CEOs बना के निकाल सकें कि जी इसको फेसबुक का लगा दो, तो इसको गूगल का लगा दो, तो इसको ट्विटर का लगा दो। ऐसा कुछ तो है नहीं हमारे पास। हम तो वही चीज लेकर आएंगे ना जो हम हमारे पास होगी, जो प्रोडक्ट हम बनाएंगे, जो हम खुद इस्तेमाल करेंगे। तो
ظاہر ہے इसी तरह की बात करने के लिए ही जो है ये सब कुछ किया जा रहा है। साथ साथ मैं आपको बता दूं कि जी पुराना पाकिस्तान था, आपको पता है ये नया पाकिस्तान है। पुराने पाकिस्तान में जो लोग थे वो पहले IMF के मकरूज थे, यानी कि IMF का कर्जा था उन लोगों के ऊपर जो पाकिस्तान में रहते थे। वो पाकिस्तानी जो थे वो सिर्फ और सिर्फ IMF का ही कर्जा था जो उनके ऊपर था। नए पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं उनके ऊपर IMF का तो कर्जा है सो है, लेकिन उसके साथ साथ भाई का कर्जा, मामू का कर्जा, चचा का कर्जा, पड़ोसी का कर्जा, दुकानदार का कर्जा, उसके बाद मालिक मकान का कर्जा, इसका कर्जा, उसका कर्जा, यानी लोग लोन ले लेकर अपने किस तरीके से, आम लोग भी जो है किस तरीके से अपनी जान बचा रहे हैं, किस तरीके से सरवाइव कर रहे हैं। ये बात जो है आप लोग समझ सकते हैं कि क्या मुश्किल यहाँ पर फैली हुई है। साथ साथ हम बात करेंगे जी बिल्कुल जिसे कहते हैं फैसल वाउडा साहब की। फैसल वाउडा साहब जो हैं, इनके जो केस चल रहा है इनके ऊपर डुअल नेशनलिटी का, वो अभी तक सॉल्व नहीं हुआ। बिल्कुल जी ये फौजी बूट लेके पहुंच गए, एक टॉक शो में कुछ टाइम पहले गए थे, और असल में ये बहुत रेगुलर जो है वो फौजी बूट चाटा करते हैं, और मेरे ख्याल है वो चाटने का टाइम होगा, फूड को यानी बूट को चाट रहे होंगे या बूट को पॉलिश कर रहे होंगे, और उसी टाइम टॉक शो का भी टाइम हो गया था, तो वो फौजी बूट लेके फैसल वाउडा साहब जो हैं वो उस टॉक शो में भी पहुंच गए। खैर ये कुछ महीने पुरानी उनकी है, जिसे कहना चाहिए कि कुछ महीने पुरानी उनकी ये वीडियो है जिसमें कि वो बूट लेके पहुंच गए थे, और जबकि ये पिक्चर है, लेकिन ये कि वो अभी भी हाल उनका वही है। उनके केस को कई जैसे कहना चाहिए बहुत मंथ्स नहीं कई साल हो गए, लेकिन अभी तक फंसा पड़ा है कि भाई ये डुअल नेशनल है कि नहीं है। पहले वो मिनिस्टर थे, वो सेनेटर बन गए हैं, धड़ल्ले से आते हैं, धड़ल्ले से जाते हैं, मीडिया के साथ बदतमीजियां करते हैं, और उसके बाद कहते हैं कि जी इमरान खान साहब तो इतने स्ट्रांग हैं और इतने ज़बरदस्त पॉपुलैरिटी है कि वो कहीं से अगर किसी इंसान को तो क्या किसी खंबे को भी अगर इलेक्शन में खड़ा कर देंगे तो वो भी इलेक्शन जीत जाएगा। ये बात कही है फैसल वाउडा साहब ने। तो मुझे बताना ही था सर कि जो पेशावर है या जो कहना चाहिए KPK है, वहां से आपकी पार्टी जो है ना वो बड़ी मतलब सर बिल्कुल ही ना जिसे कहते हैं ना बस उसकी तो वाट लग गई है और बहुत बुरी तरह से हारे। तो पूछना ये था कि वहां पे क्या हुआ। वहां पे तो मौलाना फजलुर रहमान साहब जीत गए हैं, तो फिर वो जो खंबे खड़े किए थे आपने, वो खंबे जैसी खड़ी है, मुझे वैसे सारे गाने आते हैं, इंडियन क्या पाकिस्तानी भी सारे गाने आते हैं मुझे, लेकिन ये कि वो सिचुएशन के हिसाब से मैं यूं करके एक सॉन्ग बता सकती हूँ। लेकिन मैं ये बताती चलूं कि जी वो जो खंबे आप कह रहे थे कि खड़े हो तो वो भी जीत जाएंगे, तो ऐसा कुछ हुआ नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि चाहे वो इमरान खान साहब की स्टेटमेंट्स हो, चाहे वो फैसल वाउडा की स्टेटमेंट्स हो, चाहे इनके किसी और मिनिस्टर की स्टेटमेंट्स हो, वो देखने के बाद मुझसे अक्सर लोग पूछते हैं कि जी आम पब्लिक का क्या रिएक्शन है। हमारे दोस्त भी हमें इंडिया से फोन करते हैं और पूछते हैं कि जी ये बताइए कि जो आम पब्लिक है वो क्या समझ रही है, वो क्या बात कर रही है, वो क्या सोच रही है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि आम पब्लिक की हालत क्या है पाकिस्तान में। आम पब्लिक इस वक्त इस तरह से इस बंदर की तरह उल्टी लटकी हुई है और उसको समझ में कुछ नहीं आ रहा कि आखिर हो क्या रहा है यहाँ पे। साथ साथ जी ये बात भी सुनने में आ रही है कि नवाज शरीफ साहब ने जो है वो अपना बैग पैक करना शुरू कर दिया है। बिल्कुल जी, वापस आने के लिए बैग पैक करना शुरू कर दिया है। और सुना ये गया है कि जी वो शायद जनवरी में जो है मियां साहब वापस आएंगे, लेकिन अभी ये बात कंफर्म नहीं है। पहले भी कई बार ये बात की जा चुकी है कि मियां नवाज शरीफ जो है वो वापस आने वाले हैं। साथ साथ इमरान खान साहब जो है उनके तोते, कबूतर, चिड़िया, कौवे सब उड़ चुके हैं और वो ये कह रहे हैं कि जी इनको वापस लाने की तैयारी हो रही है नवाज शरीफ साहब को, और उसके साथ साथ जो है वो उनके केसेस भी खत्म कर दिए जाएंगे। इसका मतलब है अगर ऐसा हो गया तो फिर मियां साहब इसका मतलब है कि दोबारा से हमें इलेक्शन में नजर आएंगे। लेकिन इन केस अगर वो नहीं भी आए नेक्स्ट ईयर यानी जनवरी में 2022 में अगर ना भी आए तो 2023 में नवाज शरीफ साहब डेफिनेटली पाकिस्तान में होंगे और लग यही रहा है कि शायद इलेक्शन में भी हिस्सा ले लें, क्योंकि जो लोग खान साहब को लाए थे वो अपने सर को दीवार पे मार रहे हैं अभी तक। सर प्लीज रुक जाइए, बहुत चोट लगी है। तो मुझे लगता है कि ऐसा कुछ जो है ना होने वाला है कि नवाज शरीफ साहब को फिर लाया जा रहा है, क्योंकि जिन्होंने कहा जाता है कि इमरान खान साहब को लेकर आए थे और उनके लिए बड़े ढोल बजाए थे, वो अब अपना सर पकड़ के बैठे हैं और कह रहे हैं कि जी इन्होंने तो मुल्क का जिसे बेड़ा गर्क करके रख दिया। जैसे खान साहब की देखें कितनी अच्छी अच्छी पिक्चर है ना। खान साहब जो है वो पश्तो भी हैं, सिंधी भी हैं, पंजाबी भी हैं, पता नहीं क्या क्या है। लेकिन हाँ ये है कि सब कुछ बनने के बाद भी कंट्री उनसे नहीं चलाई जा रही, उनकी समझ में कुछ नहीं आ रहा कि आखिर हो क्या रहा है। साथ साथ अफगानिस्तान वालों ने भी हमें अजीब तंग करके रखा है। कभी हमारी बाढ़ जो है वो हमने लगाई होती है जिस बॉर्डर पे, कभी वो हटा देते हैं, कभी कोई हरकत करते हैं।
لیکن خیر بڑے بڑے دیشوں میں ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی رہتی ہیں. ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم آپ کو ایک اور ویڈیو دکھاتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں. پورے مجمع میں کسی نے کچھ نہیں کیا، ایک جنرل باجوہ نے یوں کیا. نے ایک خواب دیکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کی دربار ہے، تو حضرت عمر جو ہیں وہ ایک شخص کو لے کے آئے ہیں جس کا نام باجوہ ہے، اور اس کے ہاتھ میں کوئی فائل دینا چاہتے ہیں، تو وہ لیفٹ ہینڈ سے لیتا ہے، تو حضرت عمر اس کے ہاتھ پہ مارتے ہیں کہ سیدھا ہاتھ آگے کرو، تمہیں پتہ ہی نہیں کچھ. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ جرنیل باجوہ ہے، کوئی فائل اس کو دی گئی. تو نے ہمیں اچھا جرنیل دیا ہے باجوہ، اس کی حفاظت فرما. میرے تو آنسو نکل آئے یہ ویڈیو دیکھ کر. آپ لوگ بھی یقیناً رو رہے ہوں گے. پلیز ٹیشو لے لیجئے. تو بالکل جی اتنا زیادہ ہم بوٹ پالش کرتے ہیں کہ وہ بوٹ جو ہے وہ پھٹ جاتے ہیں لوگوں کے اور خراب ہو جاتے ہیں. جسے کہنا چاہیے کہ اتنا زیادہ جوتے پالش ہمارے یہاں صرف پاکستان میں ہی ہو سکتے ہیں اور کہیں نہیں. لیکن ساتھ ساتھ ہم آپ کو جی یہ بھی بتاتے چلیں کہ اب عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ جی کیونکہ کے پی میں جو الیکشنز ہوئے تھے وہ خان صاحب بہت بری طرح سے ہار گئے ہیں اور خان صاحب جو ہے وہ بڑے ڈسٹرب ہیں اس کی وجہ سے. خان صاحب کہتے ہیں جی یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ، میں نے تو ایسا نہیں سوچا تھا. تو اب انہوں نے کہا ہے کہ جی میں ٹکٹ خود بانٹوں گا. یہ کون سی پکچر لگا دی ہے تم لوگوں نے؟ خان صاحب کو کیا کنڈکٹر سمجھا ہے؟ یہ والی ٹکٹ نہیں کہی ہے خان صاحب نے، یہ بس والی ٹکٹ. سوری یہ پکچر ہم چینج کر دیں گے، میری ٹیم ہے نا آپ جانتے ہیں ایڈیٹنگ کرتی ہے. یہ ہم آپ کو نہیں دکھانا چاہ رہے تھے. اصل میں خان صاحب جو ہے نا وہ الیکشن کے ٹکٹ کی بات کر رہے تھے کہ جو اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کریں گے تو وہ ٹکٹ خان صاحب خود دیں گے. یہ لوگ بھی نا پتہ نہیں کیا کیا پکچرز لگا دیتے ہیں. خیر ہم بتا رہے تھے جی خان صاحب نے جیسے ابھی آپ نے سنا ہی کہ انہوں نے کہا کہ جی ڈالر کیوں کم ہو جاتا ہے، IMF کے پاس ہم کیوں چلے جاتے ہیں. تو بالکل پہلی بار ہم نے دیکھا کہ خان صاحب نے جو ہے نا وہ شیشے کے پیچھے کھڑے ہو کے بات کی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بلٹ پروف شیشہ لگا ہوا ہے. لیکن مجھے بہت سے لوگ کہہ رہے تھے کہ جی خان صاحب کے اوپر کون گولی ضائع کرے گا. میرا خیال ہے خان صاحب نے یہ گولی سے نہیں، خان صاحب نے یہ جوتے سے بچنے کے لیے کیا ہوگا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا کچھ ٹائم سے عجیب ایک جیسے ٹرینڈ چلا ہوا ہے کہ جو لیڈر پسند نہیں آتا ہے یا ایون جو لیڈر پسند بھی آ جاتا ہے اور بہت زیادہ کام اس کا اچھا لگتا ہے تو پبلک جو ہے نا وہ جوتا چھال دیتی ہے اس کی طرف. تو مجھے لگتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ خان صاحب نے سوچا ہو کہ ایسا نہ ہو کہ میں اب اتنے ٹائم کے بعد میں آیا ہوں بات کرنے کے لیے اور جو ملک کا حال میں نے کیا ہے، مطلب جیسے کہتے ہیں نا کہ ایسی تیسی کر کے میں نے ملک کی رکھ دی ہے، تو ایسا نہ ہو کہ کوئی جوتا اٹھا کے پھینک دے. تو خان صاحب نے سوچا کہ میں شیشے کے پیچھے ہی کھڑا ہو کے بات کروں تو زیادہ بہتر ہوگا. لیکن خیر ہم ایک اور ملا کی آپ کو ویڈیو دکھاتے ہیں اور آپ دیکھیے ذرا وہ کیا بات کر رہے ہیں. ایک اور بات کہ جب محبت کا دعویٰ ہوگا اور ماننے کا دعویٰ ہوگا تو پھر کوئی شخص ایسا نہیں ہو سکتا جو نبی علیہ السلام کی بعثت کے بعد پیدا ہوا ہو اور آپ پر ایمان نہ لائے. ہر ایک کے لیے ماننا ضروری ہے. ویسے آپ نے تو یہودی اور عیسائی کا ذکر کیا ہے، یعنی یہودی عیسائی جو اہل کتاب تھے جب ان کے لیے نبی علیہ السلام پر ایمان لانا ضروری ہے آپ کی بعثت کے بعد، تو پھر قادیانیوں کے لیے اور سکھوں اور ہندوؤں کے لیے اور بدھ مذہب کے لوگوں کے لیے اس نبی پر ایمان لانا کیوں ضروری نہیں ہے؟ جب اہل کتاب کے لیے ایمان لانا ضروری ہے، نصرانیوں کے لیے ایمان لانا ضروری ہے، یہودیوں کے لیے ایمان لانا جب ضروری ہے تو مجوسیوں کے لیے بھی اور ہندوؤں کے لیے بھی اور یہ سکھوں کے لیے بھی اور سادھوؤں کے لیے بھی اور قادیانیوں کے لیے بھی اور ہر شخص کے لیے آپ پر ایمان لانا ضروری ہے. اور آپ نے فرمایا جو ایمان نہ لائے میرے بارے میں سنے اور پھر ایمان نہ لائے الا کان من اصحاب النار، وہ جہنمی ہے. منموہن سنگھ اگر ایمان نہ لائے تو جہنمی ہے، سدھو اگر ایمان نہ لائے تو جہنمی ہے. ہمارے شکر گڑھ کا ویر سنگھ جو علاقوں کے علاقے خرید رہا ہے کرتارپور کے علاقے میں، اگر وہ آپ پر ایمان نہ لائے تو جہنمی ہے. اللہ کان من اصحاب النار، ہر ایک کے لیے مومن ہونا ضروری ہے. جی یہ تھے ملا صاحب اور یہ بتا رہے تھے کہ جی ہر ایک کے لیے مومن ہونا ضروری ہے ورنہ وہ جنت میں نہیں جائیں گے. وہی جنت ہے جی جہاں پہ آپ کو بتایا تھا نا کتنی 72 حوریں ملیں گی اور کتنی لمبی لمبی ہوں گی وہ بھی آپ جانتے ہی. خیر اس میں ہم کیا پڑھیں اس بحث میں. لیکن خیر اس طرح کے ملا ہر جگہ موجود ہیں اور ابھی تک ان کا کوئی علاج نہیں کیا گیا. مگر ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جی درہ ادم خیل ایک جگہ ہے پاکستان میں، درہ ادم خیل، وہاں پہ عجب خان آفریدی صاحب کا اسٹیچو لگا ہوا تھا اور اس اسٹیچو کو جو ہے یہاں کے مومنوں نے نکال کر پھینک دیا. بالکل جی یہ بھی ہمارے پاس ایک ویڈیو آئی تھی اور ہم آپ کو دکھاتے ہیں.
اور اس کے علاوہ بھی ویڈیوز ہیں وہ بھی ہم دکھاتے رہیں گے. بے فکر ہو جائیے, یہیں پہ بیٹھیے, کہیں جائیے گا نہیں. جی تو آپ نے دیکھا جی کہ یہ کس طرح سے اسٹیچو کو توڑا جا رہا تھا اور اس کے بعد نعرے لگا لگا کے اللہ اکبر کے اور فٹ بال کھیلی جا رہی تھی. تو بالکل جی یہ جگہ تھی درہ ادم خیل, اور وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے یہ سب کچھ کیا جا رہا تھا. لیکن ساتھ ساتھ ہم آپ کو جو ہے یہ بھی بتاتے چلیں کہ جی جس کو میری باتیں اچھی نہیں لگتی نا, جو مجھے بہت میسیجز کرتے جی آپ کی کیا بیکار کی باتیں ہوتی ہیں, آپ غلط بتا رہی ہیں, تو ان کو چاہیے کہ مجھے کوئی کتنے کوئی 500 یا جسے کہنا چاہیے 5,000 کروڑ بلکہ اگر دے دیں تو میں باتیں کرنا بند کر دوں گی, کیونکہ آپ تو جانتے ہیں نا پیسے میں بڑی طاقت ہوتی ہے. خیر میں تو اس طرح کی باتیں کرتی ہی رہتی ہوں, آپ لوگوں کو پتہ ہے مجھے تو فضول باتیں کرنے کی عادت کوئی نہیں ہے. تو خیر ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم آپ کو ایک ویڈیو اور دکھاتے ہیں اور پھر ہم آپ سے بات کرتے ہیں. جی خیر یہ تو میں نے آپ کو اس لیے دکھایا تھا کہ اتنی سخت سردی پڑ رہی ہے یہاں پر, اور کیا حال ہے لوگوں کا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بے تحاشا مطلب گرم پانی میں اندر بیٹھ کے, وہ بچہ تھا میرا خیال ہے جو نہا رہا تھا, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہاں پہ ٹھنڈ پڑ رہی ہے. لیکن خیر یہ یہاں کی ویڈیو نہیں, مجھے کہیں اور کی لگ رہی ہے, لیکن بہرحال کوئی ایریا ایسا ہی ہے جس میں کہ پاکستان کا ہی مجھے کوئی آس پاس کا کوئی ایریا لگ رہا ہے, کیونکہ اتنی, یا پھر انڈیا کا ہے, کیونکہ اس طرح کی دیوانگی اور اس طرح کا باولا پن جو ہے وہ آپ کو ان دونوں نیشنز میں ہی ملتا ہے, ورنہ تو مجھے نہیں لگتا کہ کہیں پہ لوگوں کو اتنی ٹھنڈ لگے گی کہ چولہے کے اوپر بیٹھ کے نہانا شروع کر دیں. خیر ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم آپ کو یہ ضرور بتا دیں کہ جی بالکل عمران خان صاحب کی گورنمنٹ جو ہے وہ کافی پریشان ہو چکی ہے, اور لوگ جو ہے کافی تنگ ہیں اور کافی شور مچا رہے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ ایک جوک بھی میں نے آپ کو بتانا تھا, اور وہ جوک یہ ہے کہ جی ٹیچر نے ڈفر اسٹوڈنٹ کو پڑھا کر ٹیچر تنگ ہو گئی, اور جب اس نے ٹیچر نے دیکھا کہ اس اسٹوڈنٹ کو تو کچھ سمجھ ہی کچھ نہیں آ رہی, تو خیر ایک دن ٹیچر جو اسٹوڈنٹ تھا اس نے ٹیچر سے کہا کہ سر میں آپ کے لیے کچھ کر سکتا ہوں. تو ٹیچر نے کہا بالکل بیٹا, جب کوئی تم سے پوچھے کہ تمہیں کس نے پڑھایا تھا تو میرا نام نہ لینا, ٹھیک ہے. تو اسی طرح سے جو ہے وہ افغانستان کی طرف سے جو ہے کہا گیا ہے, ان کے جو حامد کرزئی انہوں نے کہا ہے کہ جی عمران خان صاحب سے ریکویسٹ کی ہے کہ پلیز آپ افغانستان کی طرف سے نہ بولیں. اب یہ جوک اور یہ نیوز یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں, تو آپ اس کو آپس میں ملانے کی غلطی بالکل نہ کیے گا. میں نے آپ سے کچھ اور بات کہی ہے اور یہ جوک کچھ اور تھا, تو جوک تو میں نے آپ کو ویسے ہی بتا دیا تھا بھائی, آج ویسے بھی آپ جانتے ہیں کہ سیٹرڈے ہے, ویکینڈ ہے, اس کے علاوہ کرسمس ہے, اور تو اس لیے میں نے جوک بتا دیا تھا, اس میں اتنا پریشان ہونے کی کیا بات ہے. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ افغانستان سے کہا گیا ہے عمران خان صاحب کو کہ جی اپنا معاملہ اپنے پاس رکھو اور ہمارے لیے پلیز نہ بولیے. تو اب دیکھتے ہیں خان صاحب ان کی بات کو کہاں تک فالو کرتے ہیں یا نہیں بھی فالو کرتے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا خان صاحب تھوڑا مائنڈ کر جاتے ہیں, اور ہمیں تو ویسے ہی ہر ایک کا ماما چاچا بننے کا شوق ہے, تو پھر اس لیے ہم تو ماما چاچا بنتے ہی رہیں گے. ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ جی جس کا ہم نے قرضہ لیا ہوا ہے, جس سے ہم نے لون پکڑا ہوا ہے, چاہے وہ چائنا ہو, چاہے امریکہ ہو, چاہے کوئی ہو, ہم ان کے منہ پہ پیسے مارنے والے ہیں. اور جب ہم پیسے ان کے منہ پہ ماریں گے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے ان کے منہ پہ وہ جا کر وہ پیسے لگیں گے, اور ان کے ہم نا دانت کھٹے کر دینے ہم نے. تو اس لیے آپ لوگ سب بے فکر ہو جائیے, جس نے ہمیں لون دیا ہوا ہے ان کا لون ہم ضرور واپس لوٹائیں گے. بالکل جی اسی طرح سے سعودی کراؤن پرنس کا کہنا ہے کہ جی نیکسٹ 5 ایئرز میں جو ہے وہ اس کو سعودی عرب کو جو ہے وہ یورپ بنا دیں گے. بالکل جی, ہم کو آپ نے جو ہے وہ افغانستان بنانے پہ لگا رکھا ہے کہ ہم پاکستان کو جو ہے نیکسٹ 5 ایئرز میں افغانستان بنانے جا رہے ہیں, لیکن سعودی عرب جس کے پیچھے ہم دو ملاتے پھرتے ہیں, نہیں ایسے نہیں کہتے, ایک منٹ, سعودی عرب جس کے آگے پیچھے ہم پھرتے ہیں وہ دو ملانے والا مت سنیے گا, کان بند کر لیے گا. اچھا تو یا میں ایڈٹ کروا دوں گی, آپ تو جانتے ہی ہیں. تو جی بالکل جی, سعودی
عرب جس کے پیچھے آگے پیچھے ہم گھومتے ہیں, جس کی ہر بات پہ ہاں میں ہاں ہم ملاتے ہیں, جس کو ہم ہاتھ جوڑ جوڑ کے ہم کہتے ہیں یا حبیبی ڈالر دے دے حبیبی حیا حیا, وہی والے وہ جی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نیکسٹ 5 ایئرز میں جو ہے سعودی عرب کو یورپ بنا دیں گے. وہ تو ٹھیک ہے سر, لیکن آپ نے ہمیں نیکسٹ 5 ایئرز میں افغانستان بنانے پہ کیوں لگا رکھا ہے؟ یعنی ہمیں جو ہے وہ کلمہ پڑھا کے اور ہمیں جو ہے وہ دین کی طرف لگا کے مذہب کا چورن ہمیں بیچنے کے بعد خود جو ہے وہ یورپین بننے جا رہے ہیں, خود جو ہے وہ یورپ بن جائے گا سعودی عرب. تو پھر پاکستان کو بھی کچھ سوچنا چاہیے نا کہ بھائی ہمیں بھی پھر یورپ بن جانا چاہیے. اگر سعودی عرب بن رہا ہے ہمیں کم از کم افغانستان بننے سے تو بچنا ہی چاہیے. مگر خیر دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. اور ہم آگے بڑھیں تو ہم یہ بتائیں کہ جی عمران خان صاحب جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں, انفارچونیٹلی نہیں بولنا تھا, ایک منٹ, عمران خان صاحب جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں, ان کا کہنا ہے کہ ہیومن رائٹس اور ویمن رائٹس آر ٹو ڈفرنٹ تھنگس. بالکل جی سر, اب آپ سے زیادہ کون جانتا ہوگا کہ یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں, اور اسی وجہ سے نہ تو ہمارے یہاں کوئی ہیومن رائٹس کے اوپر کام ہوتا ہے, نہ اس کا کوئی احساس کیا جاتا ہے, نہ ہی ویمن رائٹس کا کوئی احساس کیا جاتا ہے. اس لحاظ سے تو ہمیں ایک ہی جیسے لگتے ہیں, لیکن پتہ نہیں خان صاحب کیوں کہہ رہے ہیں کہ دو الگ الگ چیزیں. مگر یہ ضرور ہے کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ تو خان صاحب دیتے رہتے ہیں, اور بڑی نان سیریس قسم کی, اور اس پہ اکثر ان کو لوگ باتیں بھی سناتے رہتے ہیں مگر ان کو کوئی اثر نہیں ہوتا. ہم بات کریں گے جی فواد چودھری صاحب کی. فواد چودھری صاحب کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کمزور ہوئی تو ملک بھیڑیوں کے ہاتھوں لگ جائے گا. بالکل جی بھیڑیوں کے ہاتھ لگ جائے گا, لیکن بہت سے لوگ جو ہے وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں ٹویٹر وغیرہ پہ کہ ابھی تو خنزیروں کے ہاتھ میں. اب خنزیر کس کو کہتے ہیں یہ ٹرانسلیشن آپ لوگ کسی پشتو اسپیکنگ سے پوچھے گا, مجھے آتی ہے لیکن میں بتاؤں گی نہیں آپ لوگوں کو کیونکہ مجھے شرم آتی ہے. خیر ہم آگے بڑھتے ہیں, اور جی پاکستان میں کس طرح سے روٹی پکائی جا رہی ہے وہ بھی ہم آپ کو دکھا دیں. چولہے میں کیونکہ گیس نہیں آ رہی ہے تو وہ تو صحیح ہے, لیکن یہ جو بیٹ رکھا ہوا ہے لوگوں نے چولہا جلانے کے لیے, میں کہتی ہوں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا, اس لیے کہ یہ جو ہے وہ انتخابی نشان ہے کس کا بھلا, تحریک انصاف والوں کا, یعنی کہ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کا. اور عمران خان صاحب جب نیکسٹ الیکشن کھیلنے جائیں گے, کھیلنے نہیں جائیں گے, لڑنے جائیں گے, سوری الیکشن کھیلا نہیں جاتا لڑا جاتا ہے. ویسے ہمارے یہاں تو نہ کھیلا جاتا ہے نہ لڑا جاتا ہے, ہمارے یہاں تو پیچھے پیچھے کام ہو جاتا ہے. اور وہ بھائی لوگ ہیں نا, آپ جانتے ہیں نا, تو وہ جو وہ ہمارے ایک دوست کہتے ہیں کہ جی الیکشن کوئی ہارا نہیں تھے, جنگ کوئی جیتی نہیں, تو بالکل وہی والے سمجھ گئے نا آپ کس کی بات کر رہی ہوں. جی تو بالکل جی وہ بھائی لوگ ہوتے ہیں جو پھر الیکشن نہ بھی لڑیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا جی, آ ہی جانا ہوتا ہے جس نے آنا ہوتا ہے. لیکن خیر پھر بھی ہر ایک نے جو ہے نا وہ دنیا دکھانے کے لیے, دنیا کو دکھانے کے لیے جو ہے وہ ایک جو ہے نا انتخابی نشان ضروری ہوتا ہے. تو عمران خان صاحب کا بیٹ ہے, تو اب وہ بیٹ کو پتہ نہیں لوگ چولہے میں کیوں ڈال رہے ہیں, مجھے تو یہاں کے لوگوں کی بھی سمجھ نہیں آتی. ذرا تو اپنے مطلب پرائم منسٹر کو رسپیکٹ دیجیے, ایسے تھوڑی ہوتا ہے, آخر پرائم منسٹر ہی تھے, جیسا بھی ہے اس میں کیا بڑی بات ہے, بہت بار ایسا ہوتا ہے. خیر ہم آگے بتا دیں جی, یہ ہے جی اور جی یہ ہے حماد اظہر صاحب. اور حماد اظہر صاحب کو آپ لوگ سب جانتے ہی ہیں, اکثر ہی حماد اظہر صاحب جو ہے وہ بھاشن دیتے رہتے ہیں, اور ڈفرینٹ ایشوز کے اوپر, اور اکانومی پہ کبھی کہتے ہیں کہ جی سوئی گیس آئے گی سب کے گھروں میں, یہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ جی 3 ٹائم گیس آئے گی جس میں آپ ناشتہ بھی بنا سکیں گے, لنچ ڈنر سب تیار ہوگا. تو بالکل جی حماد اظہر صاحب جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پریس بریفنگ کر رہے ہیں, پریس کانفرنس کر رہے ہیں, اور مائک صرف اور صرف پی ٹی وی کا لگا ہوا ہے. یعنی کہ کانفیڈنس لیول چیک کریں آپ ان کا, کہ صرف اور صرف جو ہے پی ٹی وی کا مائک لگا کر یہ بتا رہے ہیں کہ جی میں پورے میڈیا سے باتیں کر رہا ہوں. مطلب یہ خوف کا حال یہ ہو چکا ہے اب گورنمنٹ کا کہ وہ اس کے اتنی بھی ہمت نہیں ہو رہی کسی کی کہ سارے میڈیا کو بلا کے بات کر سکیں. تو اب انہوں نے صرف پی ٹی وی کا مائک لگایا اور باقی کا بھاشن وہیں پہ دے ڈالا. تو جیسے کہتے ہیں نا دھو ڈالا تو نہیں ہوا, کیونکہ دھو ڈالے والی بات تو اب پبلک کے ہاتھ میں ہے, اور اب پبلک جو ہے وہ گورنمنٹ کو دھو رہی ہے, وہ ایک الگ چیز ہے, وہ سبھی جانتے ہیں کہ کیا حال ہے. لیکن بہرحال وہ اپنے پریس بریفنگ کے لیے ان کی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ مزید میڈیا کو بلاتے, اور صرف پی ٹی وی کا مائک لگا کے اور ساری باتیں انہوں نے ادھر ہی بول دی. خیر ہم چلتے ہیں, اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور آج خوب کھائیے پیے گا. آج کیا روز ہی کھایا پیا کریں ویسے تو, لیکن آج کیونکہ کرسمس ہے تو بالکل کرسمس کیک اور چاکلیٹس اور سب کچھ ہونا چاہیے. تو بالکل اپنا بہت خیال رکھیے گا. ہر کسی کا جو فیسٹیول ہوتا ہے میرے خیال ہے وہ منانا چاہیے, اور وہ صرف خوشیاں لاتا ہے, اور وہ صرف اور صرف ایک اچھی بلیسنگز لے کر آتا ہے ہماری زندگی میں. تو اپنا بہت خیال رکھیے گا, ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو.